अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं सहर फातमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आगाज में खबर शामिल करेंगे सुप्रीम कोर्ट से, जहां जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर कल राय सुनाएगी। अदालत ने तमाम फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत मुकम्मल होने पर गुज़िश्ता रोज़ सदारती रेफरेंस पर राय महफूज की थी। आपको बता रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर कल राय सुनाएगी। अदालत ने तमाम फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट जुल्फ़िकार भुट्टो केस से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर कल राय सुनाएगी। अदालत ने तमाम फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत मुकम्मल होने पर गुज़िश्ता रोज़ सदारती रेफरेंस पर राय महफूज की थी। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे ज़ुल्क़रनैन इक़बाल से। जी ज़ुल्क़रनैन इक़बाल। देखिए, 2011 में ये रेफरेंस भेजा गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिस पर 13 समातें मुकर्रर हुई। 13 समातों के बाद 4 मार्च को इस फैसले को महफूज किया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, और सुप्रीम कोर्ट सदारती रेफरेंस पर कल अपनी राय का इजहार करेगी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने इस मामले की समाअत की थी, जिसके बाद इस राय को महफूज किया गया था। और कल अब सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से तयन करेगी कि आया जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो सजा थी, जो फांसी की सजा उन्हें सुनाई गई थी, वो आइन और कानून के मुताबिक थी या नहीं। बहुत शुक्रिया ज़ुल्क़रनैन इक़बाल। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें किस जमात को कितनी तकसीम की जाएं, इलेक्शन कमीशन ने गौर के लिए अहम इजलास कल तलब कर लिया है। इलेक्शन कमीशन के लॉ विंग ने तकसीम पर काम शुरू कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने अहम इजलास कल तलब कर लिया। जराये का कहना है कि इजलास चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत होगा। कमीशन के 4 अरकान और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन शिरकत करेंगे। इजलास में पार्लिमानी जमातों की मखसूस नशिस्तों के हवाले से दरख्वास्तों का जायजा लिया जाएगा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की कौमी असम्बली में खवातीन और अक़लियतों की 23 मखसूस नशिस्तें तकसीम करने का तनासुब तय किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन का लॉ विंग मखसूस नशिस्तों के हवाले से अपनी रिपोर्ट कल कमीशन के सामने रखेगा। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी फॉर्म्स जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने चारों सूबाई और कौमी असम्बली के हलकों के फॉर्म्स 48, 46, 45 और 49 जारी किए। फॉर्म्स 13 रोज बाद इलेक्शन कमीशन ने वेबसाइट पर जारी किए हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी फॉर्म्स जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने चारों सूबाई और कौमी असम्बली के हलकों के फॉर्म्स 45, 46, 48 और 49 जारी किए। फॉर्म 13 रोज बाद इलेक्शन कमीशन ने वेबसाइट पर जारी किए हैं। अकबर एस बाबर ने पीटीआई इंटर पार्टी इलेक्शन को फिर चैलेंज कर दिया। इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर कर दी। कहा, पीटीआई इंटर पार्टी इलेक्शन ढोंग है। जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार कर चुके, उनकी पीटीआई की बुनियादी रुकनियत मनसूख की जाए। पीटीआई ने चौथा इंटर पार्टी इलेक्शन कराने का दावा किया है। उनको मजीद मौका ना दिया जाए कि इंटर पार्टी इलेक्शन के नाम पर मुहिम जोई करें। तरीन इंट्रा पार्टी इलेक्शन के नाम पे फ्रॉड हुआ है, ये हरगिज़ काबिल कबूल नहीं है, और इसको आज हमने अपने इनफरादी तौर पे एज पीटीआई मेंबर हमने इसको चैलेंज किया है। और इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नाम निहाद जो क़यादत है, इन्होंने ये इलेक्शन के नाम पे एक और ढोंग है। हमने मुतालबा किया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो पीटीआई के मेंबरान थे और जिन्होंने साइंड एफिडेविट्स इलेक्शन कमीशन में जमा कराए हैं कि वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं, उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियादी रुकनियत जो है उसको मनसूख किया जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये चौथा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का दावा है। हमने ये भी इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया है कि अब इनको मजीद मौका ना दिया जाए कि ये इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के नाम पे एक नई मुहिम जोई करें। और अभी आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री की जेर सदारत 263वें कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस फोरम ने इस बात पर जोर दिया कि गैर आइनी और बेबुनियाद सियासी बयानबाजी और जज्बाती इश्तियाल अंगेजी का सहारा लेने के बजाय सबूत के साथ मुनासिब कानूनी अमल की पैरवी की जाए। आम इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मैंडेट के मुताबिक तमाम तर मुश्किलात के बावजूद महफूज माहौल मुहैया करने पर फोरम ने सिविल इंतजामिया, कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस की कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज ने दिए गए मैंडेट के मुताबिक आम इंतखाबात 2024 के इनेकाद के लिए अवाम को महफूज माहौल फराहम किया। मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा खुसूसी सलमान आवान से। जी सलमान, बताइएगा। जी बिल्कुल, आम इंतखाबात के बाद ये होने वाली पहली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, जो कि बुनियादी तौर पर 263वीं
کور کمانڈرز کانفرنس تھی اور اس میں مجموعی صورتحال کا، ملکی داخلی سلامتی کی صورتحال کا، بیرونی سلامتی کی صورتحال کا اور جو متعلقہ امور ہیں ان کا جائزہ لیا گیا۔ سب سے پہلے تو پاک فوج کے افسروں، جوانوں اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں اور شہریوں سمیت تمام شہداء جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عظیم نذرانہ پیش کیا ہے، ان کو خراج تحسین پیش کیا گیا اور فورم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دشمن قوتوں کے اشاروں پر کام کرنے والے تمام دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے والے عناصر کے خلاف ریاست مکمل طاقت کے ساتھ نمٹے گی۔ بھارت اور جو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے اس کا بھی جائزہ لیا گیا اور کشمیری بہن بھائیوں کی سیاسی، سفارتی، اخلاقی حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ فلسطین کی صورتحال بھی زیر بحث آئی اور آرمی چیف کا کہنا تھا کہ فلسطینی عوام کو پاکستانی قوم کی مکمل سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت حاصل ہے اور مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے پاکستان اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کے اصولی موقف کی حمایت جاری رکھے گا۔ اب اگر آئے ملک کی صورتحال کی طرف تو یقینی طور پر یہ عام انتخابات کے بعد ہونے والی پہلی کور کمانڈرز کانفرنس تھی اور اس میں الیکشن کمیشن اور پاکستان کے مینڈیٹ کے مطابق تمام تر مشکلات کے باوجود محفوظ ماحول مہیا کرنے پر فورم نے سول انتظامیہ، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی فورسز کی کوششوں کو سراہا اور اس بات کا اظہار کیا گیا کہ پاکستان کی مسلح افواج نے اپنے مینڈیٹ کے مطابق عام انتخابات 2024 کے انعقاد کے لیے عوام کو محفوظ ماحول فراہم کیا اور اس سے زیادہ افواج پاکستان کا یقینی طور پر انتخابی عمل سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس بات پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا کہ کچھ مخصوص مگر محدود سیاسی عناصر سوشل میڈیا اور میڈیا کی کچھ سیگمنٹس کی طرف سے مداخلت کی جو غیر مصدقہ الزامات لگائے جا رہے ہیں اور پاکستان کی مسلح افواج کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ انتہائی قابل مذمت ہے اور بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ گڈ گورننس، معاشی بحالی، سیاسی استحکام اور عوامی فلاح و بہبود جیسے جو حقیقی مسائل ہیں جن کا پاکستان اس وقت سامنا کر رہا ہے ان پر توجہ مرکوز کرنے کے بجائے یہ جو مفاد پرست عناصر ہیں ان کی پوری توجہ اپنی ناکامیوں کو پس پش ڈال کر مزید سیاسی عدم استحکام اور غیر یقینی صورتحال پیدا کرنے پر مرکوز ہے۔ اس کے ساتھ ہی کور کمانڈرز کانفرنس نے اس بات پر بھی زور دیا کہ غیر آئینی اور بے بنیاد سیاسی بیان بازی اور جذباتی اشتعال انگیزی کا سہارا لینے کے بجائے ثبوت کے ساتھ مناسب قانونی عمل کی پیروی کی جائے اور جس طرح سے ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ انتقال اقتدار کا مرحلہ مکمل ہوا ہے، کل ہی نئی حکومت نے، وزیر اعظم نے حلف اٹھایا اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو جمہوری طریقہ تھا، جمہوری پر امن انتقال اقتدار تھا، اس کا بڑا امپورٹنٹ سٹیپ کل کمپلیٹ ہوا ہے۔ اس کے حوالے سے بھی کور کمانڈرز کانفرنس نے اس بات پہ اطمینان کا اظہار کیا جس طرح سے مرکز اور صوبوں میں انتقال اقتدار کا مرحلہ مکمل ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس بات کی بھی امید ظاہر کی کہ عام انتخابات کا جو ماحول ہے پاکستان میں سیاسی اور معاشی استحکام لائے گا جس کے نتیجے میں ملک میں امن اور خوشحالی آئے گی اور فورم نے اس بات پر بھی پختہ یقین کا اظہار کیا کہ جمہوری استحکام ہی پاکستان کے لیے اس وقت آگے بڑھنے کا راستہ ہے کیونکہ جمہوریت میں ہی ملک کی حقیقی ترقی کا راز جو ہے وہ پنہاں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی کور کمانڈرز کانفرنس کی جانب سے اس بات کا عزم بھی کیا گیا کہ جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ایک تو دہشت گردی کی صورتحال تھی، دوسری جو مذموم عناصر اس وقت معاشرے میں مایوسی اور تقسیم پیدا کرنے کے لیے، پھیلانے کے لیے منظم جھوٹی خبروں کا سہارا لینے، اس پر اظہار تشویش کیا گیا اور پاکستان کے عوام پر زور دیا گیا کہ وہ مثبت اور متحد رہیں اور ملک کی تعمیر و ترقی میں دل و جان سے حصہ لیں اور اس بات کا بھی اعادہ کیا گیا کہ پاکستان کی فوج، پاک فوج پائیدار استحکام، خوشحالی اور سلامتی کے سفر میں قوم کا دفاع اور ہر ممکن خدمت کا سفر جو ہے وہ جاری رکھے گی۔ اور جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے 9 مئی کا بھی ذکر آیا اس کور کمانڈرز کانفرنس میں، اس میں کہا گیا کہ وزیر اعظم پاکستان کے عزم کے مطابق فورم نے اعادہ کیا کہ 9 مئی کے تمام منصوبہ سازوں، اشتعال دلانے والوں، حوصلہ افزائی کرنے والوں اور شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کرنے والوں اور فوجی تنصیبات پر حملے کرنے والوں کو یقینی طور پر آئین قانون کی جو متعلقہ دفعات ہیں ان کے تحت انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا اور اس سلسلے میں مسخ شدہ ابہام اور غلط معلومات پھیلانے کی جو بدنیتی پر مبنی کوششیں کی جا رہی ہیں وہ بالکل بے سود ہیں اور صرف ایک مذموم سیاسی مفادات کے حصول کے لیے ایک منظم مہم کا حصہ ہے تاکہ 9 مئی کی جو گھناؤنی سازش ہے اس کے اوپر پردہ ڈالا جا سکے۔ لیکن جیسے کہ فورم نے کہا کہ ہر حال میں جو 9 مئی کے ملزم ہیں، 9 مئی کے اندر جن کا حصہ ہے اشتعال دلانے والوں میں، منصوبہ سازی کرنے والوں میں، ان کو ہر حال میں جو انصاف کا کٹہرا ہے اس میں لایا جائے گا۔ اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف قسم کی جو کارروائیاں جاری ہیں، کریک ڈاؤنز کیے جا رہے ہیں، اینٹی اسمگلنگ، اینٹی ہوڈنگ، اینٹی تھیفٹ الیکٹریسٹی کی اگر ہم بات کریں اور اس کے علاوہ 1 ڈاکیومنٹ رجیم اور تمام تر غیر قانونی تارکین وطن کی جو باعزت اور محفوظ واپسی ہے ان تمام قانونی سرگرمیوں کے لیے فورم نے اعادہ کیا کہ اس کے حوالے سے بھرپور مدد جو ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ جی بالکل سلمان، اور جس طرح سے الیکشن سے قبل دہشت گردی کی لہر اٹھی تھی اور جس طرح قابو پایا گیا اور یہ بھی یقیناً لائق تحسین ہے۔
हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही हमने देखा था कि आम इंतखाबात से पहले किस कदर एकदम मुल्क के अंदर, जैसे कि आपने कहा है कि दहशतगर्दी की लहर देखने में आई थी, और फिर हमने देखा कि इलेक्शन डे वाले दिन, पोलिंग डे वाले दिन को कि बहुत सारे लोगों ने, सियासी जमातों ने, जीतने वाले सियासतदानों ने भी, हारने वाले सियासतदानों ने भी एतराज किया कि जो इंटरनेट की बंदिश जो है वो की गई थी, मोबाइल इंटरनेट की हम बात कर रहे हैं, वैसे तो इंटरनेट सर्विस मुल्क भर में जारी रही थी, तो उसी का नतीजा था कि बहुत सारी जो दहशतगर्दी की वारदातें या साजिशें की गई थी, कोशिश की गई थी वारदातों की, उनके ऊपर काबू पाया गया, बहुत सारे वाकयात को होने से पहले रोक दिया गया। तो ये जो महफूज माहौल की हम बात करते हैं, स्पेशली पोलिंग डे वाले दिन, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान की रियासत की, फौज पाकिस्तान की। हालांकि हम देख सकते हैं कि 2008 के अंदर किस कदर खौफ के साए के अंदर इलेक्शन कैंपेन जो है वो की गई। 2013 के आम इंतखाबात के अंदर भी इसी किस्म का माहौल था, लेकिन उस वक्त भी फौज पाकिस्तान ने सिक्योरिटी प्रोवाइड की, और 2008 में तो हमने देखा कि इतना बड़ा नुकसान हुआ। पाकिस्तान के अंदर एक साबिक प्राइम मिनिस्टर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद हुई इलेक्शन कैंपेन के दौरान। तो ये वो वाकयात हैं जिनसे माजी में हमने सबक सीखा है, और यही वजह है कि हमने देखा कि इस बार इलेक्शन कैंपेन के अंदर किसी किस्म की जो नाखुशगवार वाकया या कम से कम बड़ा वाकया जो है वो देखने में नहीं आया। हालांकि इससे पहले इस किस्म के वाकयात जो हैं वो हुए हैं, अब भी वाकयात हुए हैं, लेकिन उनका स्केल जो है वो एक तरह से महदूद था, और स्पेशली पोलिंग डे वाले दिन बहुत ज्यादा खदशात थे, बहुत ज्यादा थ्रेट थे, और यही वजह है कि आपको पता है कि बहुत सारे इलाकों के अंदर, खासतौर पर बलूचिस्तान में तो वैसे भी डिस्टेंस बहुत ज्यादा हो जाता है, और ऊपर से इंटरनेट सर्विस भी बंद थी, तो बहुत सारे मकामात के ऊपर जो पोलिंग के अमले ने मूव किया है अपनी ड्यूटीज पर जाने के लिए और ड्यूटी से वापसी के लिए, तो उसके लिए एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी ऑपरेशन जो है बलूचिस्तान में आप अंदाजा कर सकते हैं कि जहां पर आम फासले भी कम से कम सैकड़ों मील के अंदर है। अगर एक किसी स्पेसिफिक हल्के की बात करें, पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा हल्का भी बलूचिस्तान के अंदर मौजूद है, तो वहां पर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन दरकार था सिक्योरिटी के हवाले से, जो कि फौज पाकिस्तान के बगैर, सिविल कानून नाफिज करने वाले इदारों की इयानत के बगैर जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकता था। फिर हमने देखा कि उसका नतीजा ये निकला कि किस तरह से ये कामयाब और महफूज माहौल जो है वो प्रोवाइड किया गया। पोलिंग डे वाले दिन वोटर्स ने एक अच्छा टर्नआउट भी देखने के अंदर आया, वोटर्स ने बड़े महफूज माहौल के अंदर बिला खौफ व खतर जो है अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। तो इस लिहाज से महफूज माहौल की जब हम बात करते हैं, स्पेशली पोलिंग डे वाले दिन, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी। जी बिल्कुल। और सलमान, जिस तरह आपने बताया कि फोरम इस बात पर पुख्ता यकीन रखता है कि जमहूरी इस्तेहकाम ही मुल्क के लिए आगे बढ़ने का रास्ता है, तो जमहूरी अमल के लिए भी ये एक बहुत अच्छी बात है। जी बिल्कुल, ये बात तो पहले भी इस फोरम से कही जा चुकी है। आर्मी चीफ से भी जब इंटरेक्शंस हुई हैं जर्नलिस्ट की, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, तो तब भी उनका यही कहना था कि जमहूरियत जो है वही पाकिस्तान के लिए आगे बढ़ने का रास्ता है। जमहूरी अमल के रास्ते पर चलकर ही पाकिस्तान हकीकी तरक्की और खुशहाली की मंजिल जो है वो तय कर सकता है। कोई और तरीकाकार नहीं है इस मुल्क को तरक्की और खुशहाली की मंजिल से हमकिनार करने के लिए। और इलेक्शन जो है वो किसी भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस का एक, आप कह लें कि पीक पॉइंट होता है। एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस की एक बहुत सबसे बड़ी एक्टिविटी होती है जिसके अंदर जमहूर जो है वो हिस्सा लेते हैं, अपना हक राय दही इस्तेमाल करते हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी आप देखें, ये बड़ी खुशाइंद बात है कि पहले हम 80s में 90s में यही रोना रोया जाता था कि पाकिस्तान के अंदर हर 2-2.5 साल बाद आम इंतखाबात करवाए जाते हैं, हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी नहीं करती। तो कम से कम अब हम देख रहे हैं कि अगर आप 2002 वाली असेंबली को भी इंक्लूड कर लें तो 2002 से लेकर अब तक जो है पाकिस्तान के अंदर कम से कम पार्लियामेंट जो है वो अपनी मुद्दत पूरी कर रही है। ये और बात है कि एक पार्लियामेंट जो है उसके अंदर ऑन द एवरेज ये देखने में आया है कि 2-2 प्राइम मिनिस्टर्स या 2-2 बार जो है वो हुकूमतें बदली गई हैं, लेकिन ये अच्छी बात है कि ठीक है सलमान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। अभी हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान ने। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर क्या कहेंगे, 263वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की गई है और बड़े अच्छे इनिशिएटिव्स लिए गए, साथ ही साथ उम्मीद भी जाहिर की गई है और पुख्ता यकीन भी है, क्या कहेंगे इस बारे में आप? जी हाँ, देखिए कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एक बड़ा इम्पोर्टेंट फोरम है फौज पाकिस्तान के, जिसमें तमाम कोर कमांडर्स बैठते हैं, PSOs बैठते हैं, जियो स्ट्रेटेजिक इन्वायरमेंट्स की स्टडी की जाती है, चैलेंजेस टू नेशनल सिक्योरिटी इसमें देखी जाती हैं, और फिर अपना लाए अमल जो है इनका रिस्पांस भी इसमें डिस्कस किया जाता है। तो खासतौर पर जो इसमें जो मैसेज दिया गया है, देखें जो इलेक्शन के कामयाब इनकाद पे उस पर बात की गई है, जिसमें अफवाज पाकिस्तान का, सिविल आर्म फोर्सेस का, इलेक्शन कमीशन का, जो बाकी इदारों का इसमें किरदार था। और इसके अलावा एक खास जो मैसेज दिया है कि जो अनासिर हैं जो पाकिस्तान के अंदर हैं, जो पाकिस्तान के बाहर है, जो पाकिस्तान के दुश्मन है, जिनकी कोशिश है अफवाज पाकिस्तान को जो मलाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं,
تو ان کو جو ان کے جو یہاں پہ سہولت کار ہے ان کو یہاں پہ چھوڑا نہیں جائے گا, ان کو مکمل طاقت کے ساتھ ان کے ساتھ نپٹا جائے گا. تو یہ ایک کلیئر میسج ہے. اور اس کے علاوہ جو انہوں نے جو اپنے جو اسٹرینتھ اور جو اپنا سپورٹ شو کی ہے فار مورل پولیٹیکل سپورٹ ٹو جو جموں اینڈ کشمیر میں وہاں پہ جو مظالم ہو رہے, ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے, تو ان کے سپورٹ اور جو سیاسی اور اخلاقی جو مدد ہے وہ جاری رکھی جائے گی. اور ساتھ ساتھ فلسطین کے ایشو پہ بھی انہوں نے اپنے وہ جو وہاں پہ جو مظالم ہو رہے ہیں اس کی انہوں نے مذمت کی ہے. اور اس طرح گورنمنٹ افواج پاکستان نے کہا کہ جو ان کی مدد جو اخلاقی اور سپورٹ ہوگی جو انٹرنیشنل فورمز پہ ہوگی وہ جاری رہے گی. بالکل ٹھیک ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان ہم سے بات کر رہے تھے. اور سر میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جس طرح فورم نے امید ظاہر کی ہے انتخابات کے بعد کا ماحول پاکستان میں سیاسی اور معاشی استحکام لائے گا جس کے نتیجے میں امن اور خوشحالی آئے گی, تو یہ بڑا ہی لائق تحسین ہے. ساتھ ساتھ فورم اس بات پر بھی پختہ یقین رکھتا ہے کہ جمہوری استحکام ہی ملک کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ ہے. پولیٹیکل اسٹیبلٹی بہت امپورٹنس ہے. پاکستان کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی تو ہماری اکانومی بھی بہتر ہوگی اور سیکورٹی بھی ہماری اس حالات میں بہتر ہوں گی. تو ایک نئی گورنمنٹ بنی ہے, کولیشن گورنمنٹ بنی ہے, اور اس گورنمنٹ کو کافی چیلنجز بھی سامنے آئیں گی. تو میرا خیال میں ان کی یقیناً گورنمنٹ کی تمام جو اس میں پارٹیز شامل ہوگی ان سب کی کوشش ہوگی کہ پاکستان کی اکانومی کو, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو یہ ایڈریس کریں گے. اور بہت سارے ان کے وہ چیلنجز ہوں گے. میرے خیال میں مل کے کوشش کریں گے, سنسریٹی کے ساتھ کریں گے تو پاکستان ان مسائل سے نکل سکتا ہے. کیونکہ پاکستان کو ابھی شروع ہی میں اکنامک ایشوز بہت ہوں گے, لیکن جو اس میں افواج پاکستان اپنا ایک بڑا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے, جس میں ہم نے دیکھا ہے SIFC کے انڈر افواج پاکستان کے جو گرین پاکستان کا کنسپٹ ہے اس میں کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اور افواج پاکستان خاص طور پہ ریکلیم کر رہے ہیں جو بیرن لینڈ سے ویسٹ لینڈ اکراس پاکستان. میرا خیال میں اس سے ایک کنٹریبیوشن واضح طور پر اکانومی میں افواج پاکستان اپنا کردار ادا کر رہی ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں چیلنجنگ سچویشن آگے بھی بنے گی, جس طرح کہ معاشی اسٹیبلٹی بھی نہیں ہے ابھی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں مزید کیا چیلنجز ہو سکتے ہیں پاکستان کے لیے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے چیلنج جس طرح میں نے بات کی ہمارے اکانومی کے ایشوز ہے, کیونکہ ہم نے IMF کے ساتھ ابھی ایک وہ فردر نیگوسیشنز کرنا ہے. تو ایک وہ ہمارے لیے بہت ایشو ہے جس کے لیے میرے خیال میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ ہونا ہوگا. اور ہم نے سب نے مل کے اس ایشو کو ایڈریس کرنا ہے. پاکستان کی اکانومی ٹھیک ہوگی تو تمام مسائل ہمارے جو ہیں وہ ایڈریس ہوں گے. اور دیکھیں اکانومی کے اوپر ہماری نیشنل سیکورٹی پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. سو میرے خیال میں فور موسٹ امپورٹنٹ چیز آپ کی ہماری اکانومی ہے, اکنامک ریوائول ہے, اور اس کے بعد پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے. تو میرے خیال میں یہ چیزیں ایڈجسٹ ہوں گے تو یہ ساری چیزیں بہتری کی طرف ہمیں انشاءاللہ گامزن ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان سر ساتھ ہی رہے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے احتشام الحق صاحب نے, تجزیہ کار ہیں. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر کیا کہیں گے, آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نشان امتیاز ملٹری کی زیر صدارت 263ویں کور کمانڈرز کانفرنس منعقد کی گئی ہیں, بڑی امیدیں ظاہر کی گئی ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ جی سر. حوالے سے 9 مئی کی انہوں نے بڑی کلیئر کر دی ہے بات کہ جی 9 مئی کے جو جرمدار ہیں ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے. دوسری بات انہوں نے یہ کر دی کہ جی انتخابات میں ہمارا جو جس حد تک سیکورٹی پرووائڈ کرنے کی حد تک کا رول ہم نے دیا. تیسری بات ہے جو کنسرن ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری اکانومی کیسے ٹھیک ہوگی, ٹرن آؤٹ کیسے ہوگی, اس کے لیے جو روڈ میپ بنایا جا رہا ہے اس کے لیے انہوں نے کہا بڑی بھرپور سپورٹ دی جائے گی. تو یہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے جی افواج پاکستان کی طرف سے, خاص طور پہ ہماری سیاسی قوتوں کو کہ اگر لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جی کوئی گیو اینڈ ٹیک ہو جائے گا اور یہ کہ جی معافی تلافی کر کے 9 مئی کو جو بھلا دیا جائے گا تو وہ نہیں ہوگا. تو اس حوالے سے ہلو جی سر, ہاں, اس حوالے سے دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہاں پہ اب جو پرائم منسٹر صاحب نے کل تقریر کی تھی, مفاہمت کی بات کی تھی, پارلیمنٹ کے اندر بات کی تھی, اور بلاول بھٹو نے بھی کی تھی, اور نئے دور کی بات کی تھی کہ کس طریقے سے نئی شروعات کی جائے اور ماضی کو بلا کے آگے جایا جائے اور ایک نیا مساق معیشت کیا جائے. تو وہ اپنی جگہ پہ باتیں ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں ان لوگوں کے لیے ہیں بڑی سیدھی سی بات ہے کہ جو 9 مئی میں انوالو نہیں ہے, جو نہیں ہے ان کے لیے نرم گوشہ ہو سکتا ہے, انہیں آگے چل کے ریلیف مل سکتا ہے. لیکن جو ڈائریکٹ لوگ جن کے آڈیو ویڈیو موجود ہیں, جن کے بارے میں بڑا واضح طور پہ ہے کہ جناح ہاؤس پہ کیسے حملہ کیا گیا, جن کے بارے میں بڑا واضح طور پہ پتہ ہے کہ پاکستان کی 100 سے زیادہ ملٹری انسٹالیشن پہ جنہوں نے حملے کیے تھے, ان کے رپورٹس بھی موجود ہیں, آڈیو ویڈیو موجود ہیں,
اور پیغامات بھی موجود ہیں. اور آخری پیغام جو پی ٹی آئی کے لوگوں کو میرا خیال ہے سمجھ آ گیا ہوگا کہ وہ ہے شفقت محمود صاحب جو ان کے وزیر تھے, جنہوں نے کہہ دیا تھا کہ جی میں اس بات میں قطعی طور پہ میں اس کا حصہ دار نہیں بنوں گا, اور میں آپ لوگوں کو کہوں گا کہ یہ آپ واپس گھروں میں چلے جائیں. ان کو کہا گیا تھا کہ فلاں جگہ پہنچیں, آرگنائز کریں اور یہ ہم نے کرنے ہیں. تو وہ اب لوگوں نے دیکھا, ان کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا. اپنے گھر میں شفقت محمود صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, پی ٹی آئی کے اہم رہنما ہیں, انہوں نے کہا میں اس پہ حصہ دار نہیں بنوں گا. تو یہ بڑا واضح طور پہ ایک میسج چلا گیا سب کے لیے, تمام سیاسی قوتوں کے لیے. اور وہ جو لوگ نرم گوشہ رکھتے ہیں کہ جی ان کو معافی دے دی جائے, وہ کہتے ہیں جی معافی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پہلی تو بات ہے آپ اقرار تو کریں. آخری خط پہ جو لکھا ہے احتشام صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤدین صاحب نے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر کیا کہیں گے, پہلی کور کمانڈر کانفرنس منعقد کی گئی ہے نئے جو وزارت آئی ہے اس کے بعد, تو اس سے حوالے سے آپ کیا کہیں گے, کیا کامنٹ ہے آپ کا؟ جی میرے خیال میں اس کور کمانڈر کانفرنس میں باقی باتوں کے علاوہ دو بڑی امپورٹنٹ چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں اور اس کے بعد مکمل کنسنسس کا اظہار کیا گیا. ایک تو جو حالیہ انتخابات ہوئے اس میں پاکستان کی فوج کا جو کردار رہا ہے اور جس طریقے سے فوج نے انتظامیہ جو الیکشن کمیشن کی مدد کی ہے اپنے آپ کو ڈائریکٹلی انوالو کیے بغیر, وہ بہت اپریشیبل چیز کا. قوم کو بھی شکریہ ادا کیا گیا اور اس چیز کا اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ بھی چونکہ نئی الیکٹڈ گورنمنٹ آ گئی ہے اور مجھے پورا یقین ہے ہمیں کہ وہ ملک کے وسیع تر مفاد میں ایسے اقدامات کریں گے عوام کے مانگوں کے مطابق تاکہ عوام کی مشکلات کم ہو سکے. ایک تو یہ بہت کلیئر میسج تھا اور اس عزم کا اظہار تھا. دوسرا میرے نزدیک بڑا امپورٹنٹ ونس اگین 9 مئی 9 مئی کو کچھ لوگ جو ہے مختلف طریقوں سے اس کو ڈسپیوٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. 9 مئی میں جو لوگ انوالو ہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جا سکتا اور وہ بالکل سیاسی قیدی نہیں ہے, چاہے وہ سیاستدان بھی ہے, لیکن کسی سیاستدان کو کسی صورت اجازت نہیں دی جا سکتی کہ سیاست کی آڑ میں ایسے ملک دشمن اقدامات کرے یا ملک دشمن اس طرح کی حرکتیں کرے. تو ان کے لیے تو کوئی چھوٹ نہیں ہے, ان کو قانون کے تحت بنایا جائے گا اور ان کو قرار واقع سزا بالکل ملے گی. اور ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو کہ اس انتخابی پروسیس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کی وجہ سے, ان کو پیغام دیا گیا کہ وہ قانونی راستہ اپنائیں اور پروسیس کو ڈسٹرب نہ کریں. گورنمنٹ آ گئی ہے اور کو آگے بڑھنے دیں اور اس سلسلے میں جو بھی قانون کو ہاتھ میں لے گا گورنمنٹ اس کے خلاف آئینی ہاتھوں سے نمٹے گی. اور فائنلی الیکٹڈ گورنمنٹ کو بھی ایک طرح سے پھر فوج نے کہا ہے کہ پاکستان کی فوج ہر طرح سے ریڈی ہے, ہر طرح سے موجود ہے اپنی حکومت کی اپنی ریاست کی مدد کرنے کے لیے اور آل ہینڈز ان گلو مل کے ملک کو آگے بڑھائیں گے. تو میرے نزدیک تو بڑی امپورٹنٹ کور کمانڈر کانفرنس تھی اور یہ جو پوائنٹس تھے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, بڑا کلیئر میسج ہے سوشل میڈیا پہ ان یوٹیوبر کے لیے بھی جو ابھی بھی اس طرح کے حرکتوں میں مصروف ہے اور وہ اپنے حرکتوں سے باز نہیں آ رہے اور تمام چیزوں کو ڈی ریل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے باوجود کہ جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے پرائم منسٹر کی طرف سے پارلیمنٹ میں بھی بہت پازیٹیو تقریر کی گئی ہے, سب کو مساقی مفاہمت کی دعوت دی گئی ہے, اس پہ سب کو آگے آنا چاہیے. جو نہیں آئے گا بہت پیچھے رہ جائے گا اور پھر لوگ ان لوگوں کو بالکل رد کر دیں گے جو کہ ملک کے ساتھ ایک قسم کی دشمنی کرتے ہیں اور اس مشکل وقت میں وہ اپنے ذاتی ویسٹڈ انٹرسٹ کے مطابق سیاست کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بابر علاؤدین صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاج نے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر کیا کہیں گے, ایک کور کمانڈر کانفرنس منعقد کی گئی ہے, بڑی اچھی امیدیں ظاہر کی گئی ہیں, کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جی بالکل, آج کی جو کور کمانڈرز کانفرنس انتہائی اہم تھی کیونکہ اس پر جہاں پر ہمارا کشمیر اور فلسطین کے متعلق جو ہماری اسٹرانگ پوزیشن رہی ہیں اس میں ہم سفارتی سیاسی اور اخلاقی سپورٹ کے دوبارہ سے اعادہ کیا گیا. وہیں پہ پاکستان کو درپیش مختلف چیلنجز کا بھی ذکر کیا گیا. اس میں جو ہمارے فوجیں افواج اس پر لڑ رہی ہیں بارڈرز کے اوپر اور جو اس میں وار آن ٹیرر کے اوپر ان کی جو کارروائیاں ہیں اور ان کی وہاں پہ جو فتوحات ہیں ان کو اپریشیٹ کیا گیا. لیکن اس میں دو آج کی جو کور کمانڈرز کانفرنس تھی دو طریقے سے انتہائی اہم تھی. سب سے پہلے 9 مئی کے لحاظ سے جو ایک ڈیبیٹ چلی آ رہی تھی سول اور ملٹری کورٹس کے درمیان ایک ابہام پیدا کیا گیا. اس میں جو کور کمانڈرز کانفرنس کے تحت چیف آف آرمی اسٹاف نے بڑے واضح الفاظ میں بتایا کہ جو پرپیٹریٹرز ایگزیکیوٹرز ان کو ابھی تک ایکشن نہیں لیا جا سکا تھا وہ تمام اس طرح خدشات کو دور کر کے ان کو کٹہرے میں لا کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی کیونکہ پاکستان کی اسٹیٹ ہے تو ہم سب ہیں. سیکنڈلی اس کا الیکشن کے متعلق جو ایک سوشل میڈیا پہ کیمپین جاری ہے کہ جس میں نہ صرف آپ کی مقننہ آپ کی اسمبلی آپ کی جو آپ کے دیگر سول ادارے ہیں سول بیوروکریسی ہے اس کے ساتھ ساتھ آرم فورسز کو ایک بدنام کرنے کی جو ایک مہم جاری ہے سوشل میڈیا پہ اس کی مذمت کی گئی اور اس میں ایسے تمام عناصر کی نشاندہی کر کے ان کو ہوئی کٹہرے میں لانے کی بات کی گئی کیونکہ پاکستان کے امیج کو
डोमेस्टिक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जिसको डैमेज करना या उसको गुर्स पहुंचाना जो है वो किसी सूरत भी पाकिस्तान के मुस्तकबिल, स्पेशली जो हमारे यूथ की जो मुस्तकबिल है, उनकी जो मुस्तकबिल में जो उनके बिजनेसेस हैं, उसके जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की एड्स आनी है या नौकरियां आनी है या दूसरी इस तरह के डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स आने, वो तो ये इन्वेस्टमेंट आनी है, उन पे एक किस्म की उस पर हरा जा सकता है। तो जो आर्म फोर्सेस जहाँ पे आपकी जो फिजिकल सरहदों की मुहाफिज कहीं पे नजरियाती और आपकी जो इस तरह की सरहदें उनकी भी हिफाजत की जो है वो उसका मैंडेट इसके पास है। तो चीफ आर्मी स्टाफ ने बड़े ठोस अल्फाज में उसकी हिम्मत की और इंशाल्लाह तरह मैं समझता हूँ हमारे साइबर क्राइम्स के लिहाज से जो गुंजाइश बनती है, ये जो हमारे जो अदली है उसके पास जो एक राइट्स हैं, वो ऐसे तमाम अनासर की निशानदाही करके उनको सामने लाया जाएगा, क्योंकि स्टेट ऑफ पाकिस्तान है तो हम हैं। ये सिर्फ 5, 6, 7, 8 लोग जो है जो अपने पर्सनल इंटरेस्ट या पैसे कमाने के सिलसिले में एक सनसनी खेज किस्म की जो एक मुहिम चलाए बैठे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, मेरे ख्याल में वक्त आ चुका है कि एक ठोस किस्म के एक्शन उनके खिलाफ लिया जाए। क्योंकि किसी वेस्टर्न कंट्री के अंदर, आप मिडिल ईस्ट में चले हैं, यूरोप में चले हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनहाज साहब, बाबर अलाउद्दीन साहब, मसूद अहमद खान साहब, एहतशामुल हक साहब, तमाम का बहुत शुक्रिया, और साथ ही साथ नुमाइंदा खुसूसी सलमान आवान आपका भी बहुत शुक्रिया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अभी आपको हम खबर देंगे। सेनेटर इसहाक डार को वजीर खजाना बनाने के इम्कानात मादूम हो गए हैं। निजी बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर को मुशीर खजाना बनाने का इम्कान है। आपको अपडेट कर रहे हैं, सेनेटर इसहाक डार को वजीर खजाना बनाने के इम्कानात मादूम हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे फहद चौधरी से। जी फहद चौधरी, बताइएगा क्या वजह सामने आई है? जी देखिए, मुस्लिम लीग नून में इस वक्त विफाकी काबीना की तश्कील के हवाले से मुशावरत जारी है। कई अहम ओहदों पर, कई अहम वजारतों पर मुख्तलिफ नामों पर गौर किया गया है। गुमान ये जाहिर किया जा रहा था और जराए का कहना था, नून लीग के जराए का, कि सेनेटर इसहाक डार को के नाम पर गौर किया जा रहा था, लेकिन अब इनके इम्कानात मादूम हो गए हैं और एक निजी बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं मोहम्मद औरंगजेब, उन्हें मुशीर खजाना मुकर्रर करने पर संजीदगी से गौर किया जा रहा है। लेकिन अभी तक हतमी नहीं है मामलात। मरकजी क़यादत ने हतमी फैसला वजारतों पर नहीं किया और अताउल्लाह तारड़ जो कि मुतवक्का वजीर इत्तलाआत हैं, उन्होंने अब से कुछ देर पहले अपने पैगाम में ये भी कहा कि हतमी तौर पर फैसला नहीं हुआ विफाकी वजारतों का, बाज़ाब्ता तौर पर विफाकी काबीना के अरकान के नामों का ऐलान किया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया फहद चौधरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गवादर पहुंच गए। बारिश से तबाहाल इलाकों में बहाली सरगर्मियों का जायजा लिया। मुतासरीन में इमदादी अशिया भी तकसीम की गई। वज़ीर आज़म ने तबाह घरों की तामीर के लिए 3.5 लाख से 7 लाख तक इमदाद का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, बलूचिस्तान में तामीर तरक्की का नया दौर शुरू करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा गवादर, बारिश से तबाहाल इलाकों में बहाली की सरगर्मियाँ तेज़ करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने मुतासर इलाकों का दौरा किया और मकामी इंतजामिया से इमदादी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग ली। वज़ीर आज़म ने मुतासरीन के लिए लगाए गए इमदादी कैंप का भी दौरा किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि गवादर के मुतासरीन की बहाली के लिए कोई कसर उठा नहीं रखेंगे। इंशाअल्लाह जनाब चीफ साहब की सरबराही में तमाम जो आपकी जो नुकसानात हुए हैं उनको इंशाअल्लाह एक ज़ाब्ते और कानून के तहत उसको इंशाअल्लाह इसकी अदायगी की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरा गवादर में अरकान असम्बली और आला हुक्काम भी उनके हमरा मौजूद थे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि एमकेएम के अक़लियती रुकन डॉक्टर मोहन की रूपोशी और इस्तीफे का मामला है। ज़राए के मुताबिक हसास इदारों की रिपोर्ट पर डॉक्टर मोहन से इस्तीफा तलब किया गया। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि डॉक्टर मोहन रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस हैं। उनकी भारतीय सिफारत खाने में भी सरगर्मियाँ नोट की गई थी। आपको बता रहे हैं एमकेएम के अक़लियती रुकन डॉक्टर मोहन की रूपोशी और इस्तीफे का मामला है। ज़राए के मुताबिक हसास इदारों की रिपोर्ट पर डॉक्टर मोहन से इस्तीफा तलब किया गया। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि डॉक्टर मोहन रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस हैं। उनकी भारतीय सिफारत खाने में भी सरगर्मियां नोट की गई थी। आपको ये अहम खबर दे रहे हैं, एमकेएम के अक़लियती रुकन डॉक्टर मोहन की रूपोशी और इस्तीफे का ये मामला है, जबकि ज़राए के मुताबिक हसास इदारों की रिपोर्ट पर डॉक्टर मोहन से इस्तीफा तलब किया गया है। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि डॉक्टर मोहन रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस हैं। उनकी भारतीय सिफारत खाने में भी सरगर्मियां नोट की गई थीं। एमकेएम के अक़लियती रुकन डॉक्टर मोहन की रूपोशी और इस्तीफे का ये मामला है। ज़राए का कहना है कि हसास इदारों की रिपोर्ट पर डॉक्टर मोहन से इस्तीफा तलब किया गया। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि डॉक्टर मोहन रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस हैं।
कराची में दंदनाते डाकुओं ने एक और चिराग बुझा दिया। कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में निजी यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म की डकैती मुज़ाहमत पर जान ले ली। वज़ीर आला सिंध ने वाक़े का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली। SHO कोरंगी सनती एरिया फराज खान को मुअत्तल कर दिया। कराची में एक और नौजवान का बहिमाना कत्ल। बेटे के सर पर सहरा देखने के ख्वाहिशमंद वालिदैन को कफन में लिपटी लाश मिली। कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में सफाक लुटेरों ने डकैती मुज़ाहमत पर तालिब इल्म की जान ले ली। 22 साला लारेब ने बेसिक अकाउंट्स पर किताब लिखी। मोबाइल में मौजूद डाटा बचाना चाहा। डाकुओं ने गोली मारकर ख्वाब छीन लिए। लारेब की अगले बरस शादी तय थी। लख्ते जिगर की जुदाई पर माँ गम से निढाल है। बुढ़ापे का सहारा छिन जाने पर बदकिस्मत बाप बेहाल है। मकतूल की बहनों की आंखें अश्कबार हैं। क्योंकि एक बच्चे को हमने यहाँ तक पहुँचाने के अंदर कितनी मेहनत, कितनी भागदौड़ की होगी। जो बच्चा इस काबिल और इस कंडीशन में पहुँचा और आगे जाके इस मुल्क के लिए वो क्या करता, लेकिन उन्होंने 2 मिनट में ढेर कर दिया उसको। मकतूल की बहनों की आंखें अश्कबार हैं। मेरा बहुत ख्याल रखते थे वो मेरे बड़े भाई थे, मेरे लिए हर चीज़ लाते थे। और इसी के साथ बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।